बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने वाले और सुनने वाले मेरे दोस्त अहबाब को सुल्तान कादिर अल्ताफ़ एडवोकेट का सलाम। पाकिस्तान की डिफाइनिंग मूवमेंट आ चुकी है, फैसला कुन वक्त आ चुका है कि पाकिस्तान ने अब राइट पे खड़े होना है या लेफ़्ट पे खड़े होना है। पाकिस्तान ने बनाना रिपब्लिक बनना है या पाकिस्तान ने किसी कानूनी कोई रियासत बन के सामने आना है। पाकिस्तान में कोई आइन बचेगा, अगर आइन नहीं रहेगा तो पाकिस्तान गैर कानूनी तौर पर गैर कानूनी हालात में कैसे अपनी ज़िंदगी बसर करेगा। ये बात अब एक आम शहरी, आम बंदा, आम मजदूर, आम किसान, आम स्टूडेंट, आम तालिब इल्म, छोटा बड़ा कोई भी तबके का बंदा हो, वो इस बात के ऊपर सवाल कर रहा है कि अब पाकिस्तान का क्या बनेगा। देखिए, सुबह हम उठते हैं, बच्चों को स्कूल छोड़ते हैं, हम अपने कारोबार पे जाते हैं, दुकानों पे जाते हैं, अपने बिजनेस पे जाते हैं, अपने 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 जो है सिलसिला रोज़गार में कहीं मजदूरी करने भी जाते हैं, चाहे ज़िम्मेदारा करने भी जाते हैं, कहीं भी जाते हैं तो हम इस सुख के साथ जाते हैं कि पीछे हमारा घर महफूज होगा, क्योंकि इस पाकिस्तान में कोई कानून है, आइन है। अगर पाकिस्तान में आइन और कानून ना हो तो कोई बंदा भी अपने घर से बाहर ना निकले। कोई बंदा भी घर से बाहर अगर निकलता है तो उसको ये खौफ अगर होगा कि मुझे रास्ते में कोई राहज़नी हो जाएगी, डकैती हो जाएगी, तो मुझे कानून मेरा तहफ़्फ़ुज़ करेगा। और कानून का जो मुहाफ़िज़ है वो पाकिस्तान का और किसी मुल्क का आइन होता है, जिस किताबे वो मुल्क बनता है। पाकिस्तान का आइन जिसको 50 साल मुकम्मल हो चुके हैं, 50 साल की इस तकमील की तकरीबात तो हो रही हैं, लेकिन इस 50 साल में इस आइन के साथ हुआ क्या है? पाकिस्तान में इस आइन को किस तरह मैनिपुलेट किया गया, पाकिस्तान के इस आइन के साथ क्या खिलवाड़ हुए हैं, कभी हमने इस बात का अंदाज़ा लगाया है? अगर किसी ने अंदाज़ा नहीं लगाया तो आज जो रजिस्टर्ड वोटर 25 साल से लेकर 35 साल का नया वोटर जो है, या 25 साल से छोटे भी जो अफराद हैं, जो 18 साल से जो बालग हो चुके हैं, और इससे छोटा जो बच्चा है, 5 साल का बच्चा है, उसको भी अपने कानून की अवेयरनेस आ चुकी है। उसकी वजह ये मेरे सामने मौजूद ये सोशल मीडिया है। ये सोशल मीडिया का वो म्यार है जो हमें ये सारी चीज़ों का तहफ़्फ़ुज़ और देता है कि हमें अवेयरनेस हो चुकी है। हम 80s के दौर में नहीं हैं, 70s के दौर में, 90s के दौर में नहीं हैं, जिस तरह ये सियासतदान हमें पागल बना रहे थे, हमें बेवकूफ़ बना रहे थे कि आज एक बयानिया करते हैं तो कल अवाम उसकी तरफ जो है ना वो लग जाती थी। और किस तरह या पाकिस्तान की इलेक्टेबल्स की सियासत जो कहीं और हाथों में प्ले होती थी, वो इलेक्टेबल्स जिधर मूव होते थे लोग उधर फॉलो करना शुरू कर देते। लेकिन अब दौर चेंज हो चुका है। अब हर पल हर वक्त लोग इस बात के ऊपर आगाह है कि मुल्क पाकिस्तान में क्या हो रहा है। आइन है तो हमारी ज़िंदगी है, आइन नहीं है तो हमारी ज़िंदगी नहीं है। इस आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अब पाकिस्तान के वकला ने मैदाने कारज़ार में आने का फ़ैसला कर लिया है। वकला अब इकट्ठा होने शुरू हैं। कल इस सिलसिले में फ्लैटिस होटल में एक बहुत बड़ी तकरीब हुई, जिसमें बैरिस्टर हसन खान नियाज़ी, जिनको नाहक मुकदमात में मुलव्वस करके, फिर उससे पहले फवाद चौधरी साहब को नाहक, फिर आज़म स्वाति साहब को, इस तरह बहुत सारे वकला के ऊपर नाजायज़ मुकदमात उनको डाल दिए गए, इसलिए कि वो कानून की बात करते, आइन की बात करते। देखें, हम पार्टी वाबस्तगी से बालातर होकर भी सोचें, अगर सिर्फ कानून के बारे में भी सोचें तो क्या हमें आइन की बात नहीं करनी चाहिए, कानून की बात नहीं करनी चाहिए? आज पाकिस्तान के 50 बड़े जो रूलिंग लॉयर हैं वो एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। कल जिस फ्लैटिस होटल में हम भी वहाँ पे शरीक हुए, वहाँ पे वकला ने का जो मैंने अज़म देखा, जो सोच देखी, जिसमें पाकिस्तान बार के मेंबरान, पंजाब बार के मेंबरान, पंजाब बार काउंसिल, जो हमारी अथॉरिटीज़ है, जो वकला की वकला को मॉनिटर करती है, पाकिस्तान बार काउंसिल, पंजाब बार काउंसिल, उनके जो इलेक्टेड मेंबरान हैं वो वहाँ पे मौजूद थे। एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट से सीनियर लॉयर्स मौजूद थे, यंग लोग भी मौजूद थे, यंग एडवोकेट्स भी मौजूद थे, और फिर उसके अलावा जो सुप्रीम कोर्ट की क़यादत, फिर हाई कोर्ट की क़यादत, फिर डिस्ट्रिक्ट बार्स की क़यादत, फिर इसके अलावा जो है मुख्तलिफ वकला की तंजीमों के लोग, इस तरह ILF के स्पेशली लोग जो फ्रंट लीड के ऊपर काम कर रहे हैं, इंसाफ लॉयर्स फोरम के स्टूडेंट्स, वो भी वहाँ पे मौजूद थे। और उन्होंने इस बात का मुसम्मम किया कि हम आइन के ऊपर, आइन की प्रोटेक्शन और आइन के तहफ़्फ़ुज़ के ऊपर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। आज फिर वही वकला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस्लामाबाद के बाहर पहुँचे, उन्होंने अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया, और अब एतजाज हसन सीनियर लॉयर, एक मंजे हुए कानूनदान, उन्होंने कॉल दे दी है कि कल 8 बजे आम सिविलियन को भी वहाँ पे उन्होंने दावत दे दी है कि वो लोग वहाँ पे पहुँचे। अगर हमने इस आइन को आज तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया तो पाकिस्तान में कोई बंदा भी महफूज नहीं रहेगा, ना हमारी आने वाली नस्लें महफूज होगी, ना हमारा हाल महफूज होगा, और ना हमारा माजी जो एक तारीख़ है
وہ بھی داغدار ہو جائے گا، حال ہمارا داغدار ہو جائے گا اور مستقبل ہمارا ختم ہو جائے گا۔ تو کل اسلام آباد سپریم کورٹ کے لیے وکلاء کو کال دے دی گئی ہے، پرسوں پھر سپریم کورٹ، اور انہوں نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ اب ہم سپریم کورٹ کے باہر اس وقت تک موجود رہیں گے جب تک آئین کا ہم مکمل دفاع نہیں کر لیں گے۔ اور دوسری طرف وہ پارلیمنٹیرینز جو پارلیمنٹ کو اپنی کٹ پتلی کے طور پر استعمال کر رہے ہیں، برابری کے اوپر جو قانون سازی کر رہے ہیں، اور وہ قانون سازی جو صرف ایک قراردادوں کے اوپر مشتمل ہے، جس کی کوئی قانونی آئینی حیثیت ہی نہیں، کیونکہ نہ تو ان کے پاس 2/3 میجورٹیز ہیں۔ جس آئین کی جس کتاب میں شیل کا لفظ استعمال ہوا ہو، اس کا مطلب جس طرح 190 آرٹیکلز 190 عام بندوں کو میں یہ بات سمجھا رہا ہوں کہ آرٹیکل 190 یہ بات کہتا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اگر کوئی حکم دیتی ہے تو پاکستان کے تمام انتظامی اور انصرامی ادارے وہ پابند ہیں اس سپریم کورٹ آف پاکستان کے اس حکم کی کمپلائنس کے لیے۔ اور اسی طرح اگر ہم دیکھیں 189 184 185 یہ تمام آرٹیکلز ہیں جو سپریم کورٹ آف پاکستان کی جو ڈسکریشنز ہیں، اس کے جو اختیارات ہیں، اس کی جو سپرمیسی ہے، جو آئین کے تحفظ کی سپرمیسی ہے، جو رول آف لا کی سپرمیسی ہے، اس کو سپریم کورٹ کے جو اختیارات ہیں اس کو وہ باؤنڈ کرتا ہے وہ آئین۔ اس آئین کو تحفظ دینے کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان انہی قانون اور آئین کے تحت ہمارے اوپر، اگر آج ہم سپریم کورٹ کی بات نہیں مانیں گے تو کل کلام پبلک ہائی کورٹ کی بات کیسے مانے گی؟ پبلک عوام وہ کسی بھی سیشن جج کا آرڈر کیوں مانے گی؟ کسی بھی سول کورٹ کا آرڈر کیوں مانے گی؟ کسی بھی سینئر سول جج کا آرڈر کیوں مانے گی؟ وہ کہے گی کہ اگر سپریم کورٹ کی بات کوئی بندہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے تو ہمیں کیوں جیلوں میں رکھا گیا ہے، ہمیں کیوں یہ پابندی جو ہے اذیتیں برداشت کرنی پڑ دی، جو جیلیں ہیں وہاں پہ بغاوت شروع ہو جائے گی، جو عام پبلک ہے وہ ہتھکڑی لگانا بند کر دے گی۔ اس قانون کو کون مانے گا؟ پولیس آج کسی کے دروازے کے اوپر پولیس آ جاتی ہے تو بندہ جس کے دروازے وہ اس کو ادب کے ساتھ ملتا ہے، اس کی کمپلائنس کرتا ہے، کیونکہ اصل میں اس پولیس والے کی رسپیکٹ نہیں کر رہا تھا بلکہ اس قانون کی رسپیکٹ کر رہا تھا جس قانون کے تابع وہ آفیسر ہمارے دروازے پہ آیا ہوتا ہے۔ تو یہ جو قانون ہے جو ہمیں ایک بکھری ہوئی قوم کو ایک اکٹھا کرتا ہے، وہ آئین ہوتا ہے جو ہماری فیڈریشن کی نمائندگی کرتا ہے، جو ہمیں اکٹھا کرتا ہے، یونائٹ کرتا ہے، اکٹھا کرتا ہے، کسی قانون کی امبریلا کے نیچے لے کر آتا ہے۔ اگر ہم اس قانون کا آج تحفظ نہیں کر سکیں گے تو علامہ اقبال کے اس شعر کے مصداق کہ ہماری داستان تک نہ ہوگی، داستانیں پھر کیا رہ گی؟ دنیا میں غدر ہو جائے گا، پاکستان میں غدر ہو جائے گا۔ اور یہ پارلیمنٹیرینز جو پارلیمنٹ کو اپنی ذات کے لیے استعمال کر رہے ہیں، جو پارلیمنٹ کو اپنی ذات کے دفاع کے لیے استعمال کر رہے ہیں، وہ صرف ان کو پتہ ہے، وہ دیکھیں جس کے پاس اختیارات ہوتے ہیں وہ اختیارات کسی قانون کے تابع ہوتے ہیں، اس اختیارات سے اگر وہ بندہ تجاوز کرتا ہے تو اس کا کوئی حق حاصل نہیں ہوتا کہ اس اختیارات کو استعمال، کیونکہ اس کے اوپر بھی چیک اینڈ بیلنس ہوتا ہے۔ پارلیمنٹ کے اوپر چیک اینڈ بیلنس نہیں ہونا چاہیے۔ یہ پارلیمنٹ نامکمل پارلیمنٹ جس میں اپوزیشن ہی نہیں، پاکستان کی جو سب سے بڑی سٹیک ہولڈر پولیٹیکل جماعت ہے وہ پارٹی اس وقت پارلیمنٹ میں موجود ہی نہیں، تو اس پارلیمنٹ کی اس قانون سازی کو ہم کیسے مانتے ہیں؟ یہ سارے سوالات، یہ سارے جواب، یہ سارے لمحہ فکریہ یہ پاکستانی عوام کے لیے ہے۔ تو میں اپنی پاکستانی قوم سے یہ گزارش کرتا ہوں، خصوصاً وکلاء سے یہ گزارش کرتا ہوں، اپنی کمیونٹی سے، اپنے بھائیوں سے یہ بات گزارش کرتا ہوں کہ اعتزاز احسن کی کسی بھی پارٹی سے آپ کا تعلق ہو، دیکھیں اگر ہمارا کو اگر گریبان نہیں پکڑتا، ہماری شرافت کو کوئی بندہ چیلنج نہیں کرتا، لا بائنڈنگ کو چیلنج نہیں کرتا، وہ اس کا صرف ایک ہی چیز ہے، وہ ہمیں بچائی کھڑی ہوتی ہے، وہ پاکستان کا آئین اور قانون ہوتا ہے۔ اگر یہ آئین اور قانون آج مینوپولیٹ ہو گیا، اس کو سبوتاژ کر دیا، بلڈوز کر دیا گا، تو پیچھے کچھ نہیں بچے گا۔ تو وکلاء کمیونٹی سے میری گزارش ہے کہ کل سپریم کورٹ آف پاکستان پہنچے، پرسوں سپریم کورٹ آف پاکستان پہنچے۔ آج اگر ہم نے یہ جد و جہد کا آغاز نہ کیا تو اگر آئین کو ہم آج اس کو محفوظ نہ کر سکے تو پھر ہم کسی چیز کو محفوظ نہیں کر سکتے۔ خدا ہمارا اور آپ کا حامی و ناصر۔ عام پبلک سے بھی میری گزارش ہے کہ وہاں پہ پہنچے اور وکلاء کی اس کاز کے اوپر، قانون کی اس کا، یہ ہم کسی پارٹی کی بات نہیں ہے، اس وقت ہمیں اپنا جہاد کرنا، ہمارے قانون کا ہم نے خود تحفظ کرنا ہے۔
وہ قانون، وہ آئین جو ضامن ہے ہماری آزادی کا، ہماری سورنٹی کا، وہ ضامن ہے۔ اللہ آپ کا میرا حامی و ناصر ہو، اس ملک پاکستان کا محافظ ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، آباد رہیں، پاکستان کی خیر ہے، پاکستان زندہ باد اور پاکستان ہی پائندہ باد۔ شکریہ جی، تھینک یو۔